कभी आपने सोचा है कि कुछ लोगों की जिंदगी में खुशहाली, कामयाबी और बेहतरीन मौके खुद ब खुद क्यों आ जाते हैं, जबकि कुछ लोग सख्त मेहनत के बावजूद महरूम रहते हैं? क्या ये महज इत्तेफाक है या इसके पीछे कोई ऐसा असूल है जिसे जानकर आप भी अपनी तकदीर बदल सकते हैं? अगर आपको मालूम हो जाए कि सिर्फ अपने ख्यालात और तवानाई को दुरुस्त समत में डालकर आप अपनी जिंदगी में वो सब कुछ ला सकते हैं जिसके आप ख्वाहिशमंद हैं, तो क्या आप इस राज को जानना चाहेंगे? यही वो असूल है जो सदियों से कामयाब तरीन लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कानून कशिश। मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुश आमदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबल के तमाम कामयाब लोगों को मजीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। कानून कशिश क्या है? कानून कशिश के मुताबिक आपकी जिंदगी में आपके साथ जो भी कुछ होता है, अच्छा या बुरा, वो सिर्फ और सिर्फ आपकी अपनी वजह से ही होता है, क्योंकि आप ही उसके जिम्मेदार होते हैं। आप अच्छाई या बुराई को अपनी तरफ मकनातीसी कुव्वत की तरह खींचते हैं तो वो आपकी तरफ दौड़ी चली आती है। एक मिसाल देखते हैं। जैसे कोई दूर पार का यार दोस्त आपको उस वक्त कर्ज देता है जब आपको बहुत जरूरत होती है। वो आपकी तरफ कानून कशिश के मुतहरिक होने से खिंचता चला आता है और आपकी ख्वाहिश के मुताबिक आपकी मदद करता है। आपको खबर कभी नहीं होती कि ये सब कुछ कानून कशिश की वजह से हो रहा है। इसके बरक्स आपका कोई उस्ताद, कोई क्लाइंट, कोई काम का साथी सारा दिन आपको किसी न किसी नई मुसीबत में उलझाए रखता है और आपका जीना दो बार कर देता है। यह भी आपकी उस कशिश ही की बदौलत होता है। कानून कशिश में 3 बुनियादी इकाइयां हैं। इस कानून को हम हर रोज, हर वक्त, हर जगह इस्तेमाल कर रहे होते हैं, हालांकि हमें मालूम भी नहीं होता कि ये किस कानून कुदरत के तहत हो रहा है। जैसे इस वक्त आपकी तवज्जो इस वीडियो ने अपनी तरफ मबजूल करवाई है जो आप सुनने जा रहे हैं, इसके लिए भी आप आफाकी कानून कशिश को मोरद इल्जाम ठहरा सकते हैं। इस कानून की 3 बुनियादी इकाइयां हैं और वो हैं चाहें, समझें और पाएं। चलिए एक एक करके इन तीनों इकाइयों को समझने की कोशिश करते हैं। पहली इकाई चाहें। इस इकाई को समझने के लिए इसे हम 6 निकात में तकसीम कर लेते हैं। नंबर 1 है वाज़े रवैया। सबसे पहले आपको अपनी ख्वाहिश से मुकम्मल आगाही होनी चाहिए। याद रखिए, आप कुदरत से कुछ मांगने जा रहे हैं जो आपने सोचा है या जो आपकी जरूरत है। अगर आप अपनी ख्वाहिश के बारे में ज्यादा पुरयकीन नहीं है तो कुदरत तो अमल करना शुरू कर देगी, फिर आपकी अधूरी ख्वाहिश ही पूरी हो जाएगी। इसलिए जरूरत इस अमर की है कि सबसे पहले अपनी जरूरत या ख्वाहिश के मुतल्लिक वाज़े रवैया रखें। नंबर 2, वाज़े कैसे करें? अपनी ख्वाहिश को वाज़े करने के लिए उसको सबसे पहले लिखें और ख्वाहिश का इजहार करने के लिए वो डायरेक्ट अल्फाज इस्तेमाल करें जो आप किसी दफ्तर में इस्तेमाल करते हैं। तमहीदी हरूफ से हत्तुल इम्कान इज्तनाब करें। माहिरीन कहते हैं कुछ भी करने से पहले अपने आप को आराम और सुकून बहम पहुंचाना नहायत जरूरी होता है। फिर कोई काम करना चाहिए, जैसे सुबह दफ्तर जाना, जाने से पहले गाड़ी चलाना। अगर आप जल्दी जल्दी सब कुछ करेंगे तो मुमकिन है गाड़ी स्टार्ट ही ना हो। उजलत में कुछ भी सही नहीं होता, इसलिए इत्मीनान से हर काम करें तो काम का मयार अच्छा और बेहतर होगा। नंबर 3, कैसे कहा जाए? चाहने के इस प्रोसेस में अब बारी है कहने की। इसका पहला तरीका तो आराम और सुकून है, उसके बाद मराकबे का ताल्लुक है। अगर आप मराकबा नहीं कर सकते तो आपको चाहिए कि किसी पुरफजा जगह पर चले जाएं। इसके लिए करीब तरीन बाग या कोई सैरगाह ठीक रहेगी। अगर सुबह के वक्त जाएं तो ज्यादा मुनासिब होगा। सुबह वक्त ना मिले तो शाम को जाएं, मगर वो वक्त होना चाहिए
جب لوگوں کی وہاں زیادہ چہل پہل نہ ہو۔ نمبر 4، پروسیس کا طریقہ۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اپنے گھر میں سکون والا کمرہ تلاش کریں۔ آپ 5 نمازوں میں سے کسی ایک نماز کا انتخاب کر سکتے ہیں، جیسے فجر کی نماز یا پھر عشاء کی نماز، مگر اس طریقے کے لیے جو نماز پڑھیں وہ ذرا مختلف انداز سے پڑھیں۔ آپ کو اپنے اندر ایک ولولہ لانا ہوگا، جوش پیدا کرنا ہوگا۔ آپ قدرت سے اپنے لیے کوئی زبردست چیز مانگنے جا رہے ہیں، ایسے ہی بے دلی سے اور راہ چلتے چلتے تو نہ مانگیے۔ ایک مثال دیکھتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ کسی سے قرض بھی لینے جاؤ تو اس طرح تیار ہو کر جاؤ کہ لگے جیسے آپ قرض لینے نہیں بلکہ دینے جا رہے ہیں۔ تو یہ تو آپ قدرت سے مانگنے جا رہے ہیں، اس کا بھی ایک پروٹوکول ہے، اس کو بھی مد نظر رکھیے۔ جس نماز کا بھی چناؤ کریں اس نماز کے لیے خشوع و وضو نہایت ضروری ہے۔ اب آپ مانگنے یا خواہش کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ کو بولنے یا الفاظ کا سہارا لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ قدرت الفاظ نہیں سنتی۔ آپ الفاظ استعمال کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ اپنے دماغ میں اس خواہش کو یا ضرورت کو مجرد اور مجسم شکل میں دیکھیے۔ جیسے آپ کو کوئی ٹی وی چاہیے تو ٹی وی کی شکل اپنے دماغ میں بنائیں اور مانگتے ہوئے اپنے ذہن میں رکھیں۔ نمبر 6، قدرت کے کام کرنے کا طریقہ۔ اب قدرت آپ کے سوال کو نظر انداز نہیں کرے گی۔ آپ کے دماغ کی لہریں فوراً یہ پیغام ہوا کے دوش پر قدرت کو منتقل کر دیں گے۔ صرف ایک احتیاط کریں کہ ایک وقت میں صرف ایک ہی خواہش کا اظہار کریں۔ ایک ساتھ 2-3 خواہشیں کبھی پوری نہیں ہوتی۔ آپ دیکھیں کہ جیسے ہی ایک خواہش کو اس طریقے سے مانگیں گے تو قدرت صورت سے اس قانون کو حرکت میں لے آئے گی اور آپ کی آرزو پوری ہو جائے گی۔ دوسری اکائی، سمجھیں کی اکائی کو سمجھنے کے لیے ہم 2 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ پہلا حصہ، احساس۔ نپولین ہل کہتا ہے کہ جو آپ کا ذہن سوچ اور سمجھ سکتا ہے وہ آپ حاصل بھی کر سکتے ہیں، دوسرے لفظوں میں پا بھی سکتے ہیں۔ اس اکائی کے 2 حصے ہیں، پہلا احساس اور دوسرا شکر۔ مانگنے کے بعد آپ کا کام یہ ہے کہ آپ اس ضرورت یا آرزو یا خواہش کو مجسم صورت میں محسوس کریں۔ اگر آپ کسی کی محبت مانگتے ہیں تو اس کو اپنے روبرو محسوس کریں، اس کو اپنے اتنے قریب پائیں جیسے آپ اسے چھو سکتے ہیں۔ آپ کو ایسے کرنا ہے کہ آپ کے عمل سے، کہنے سے یا سوچنے سے وہ چیز یا خواہش آپ کے دماغ میں ہو۔ آپ کا یقین کامل ہی اس چیز کو آپ کے لیے مجسم کرے گا۔ یقین اندیکھے کو دیکھتا ہے، انچھوئے کو چھوتا ہے، غیر مجسم کو شکل عطا کرتا ہے اور ناممکن کو ممکن بنا دیتا ہے۔ دوسرا حصہ ہے تشکر۔ دوسرے حصے میں قدرت کا احسان مند ہونا شامل ہے کہ اس نے آپ کو پہلے جن چیزوں سے نوازا ہے ان میں آپ کی صحت بھی ہو سکتی ہے، آپ کے رشتہ دار بھی جو آپ کا خیال رکھتے ہیں۔ اپنے کھلے دل و دماغ سے قدرت کے مشکور ہوں۔ ہر روز اپنی نظروں میں ان نعمتوں کو لائیں جو اب تک قدرت آپ کو فراہم کر چکی ہے، اور قدرت کا شکر ادا کرتے ہوئے اس مخصوص خواہش کو اپنے دماغ میں مجسم صورت میں دیکھیں جو اب آپ کی ضرورت ہے۔ اس طرح آپ قدرت کو حرکت میں لے آئیں گے۔ قدرت آپ کو وہ سب کچھ دینے کے لیے تیار ہو جائے گی جس کی آپ چاہت کر رہے ہیں۔ تیسری اکائی ہے پائیں۔ اس عمل کی تیسری اور آخری اکائی ہے پانا۔ تصور کریں کہ جو آپ کی خواہش یا ضرورت تھی وہ پوری ہو گئی ہے یا پوری ہونے والی ہے، یا پھر پوری ہو کر کس طرح کی لگے گی۔ آپ کیا محسوس کریں گے جب وہ چیز جس کی آپ تمنا کر رہے تھے آپ کو مل جائے گی۔ ایک مثال دیکھتے ہیں۔ امریکہ آنے سے پہلے مجھے معلوم نہیں تھا کہ میں امریکہ جا پاؤں گا۔ مجھے کسی بہت بڑی خوشخبری کا انتظار تھا اور میں یہ سمجھتا تھا کہ وہ اچھی خبر ڈاک کے ذریعے ہی آئے گی۔ میں دن رات ہی سوچتا تھا کہ ڈاک کے ذریعے مجھے اچھی خبر ملے گی۔ ڈاکیوں کو اپنے خیالوں میں دیکھتا، خطوں کو مجسم صورت میں خیال کرتا، پھر ایک دن امریکہ آنے کا پروانہ مجھے ڈاک کے ذریعے مل ہی گیا۔ یعنی میں وہ لاٹری جیتنے یا پانے میں کامیاب ہو گیا تھا جس کی وجہ سے میں امریکہ آیا تھا۔ جس بڑی خبر کو ڈاک کے ذریعے تصور کر رہا تھا وہ مجھے مل گئی تھی۔ ایک وارننگ، اس پروسیس کو پورا کرنے سے پہلے اس کو ضرور جان لیں۔ پانے کا پروسیس کبھی کبھار لمبا ہو جاتا ہے،
मगर आप सब्र करें और अपने अंदर शदीद ख्वाहिश का लावा पकने दें, उसको ठंडा ना होने दें। आप देखेंगे कि वो तमन्ना पूरी हो जाएगी। कुदरत तो बिना मांगे भी देती है, कुदरत ने तो देना ही है। कुदरत इंसान पर अपना सब कुछ निछावर करने के लिए तैयार रहती है। आप तो फिर मांग रहे हैं, मांगने पर तो कुदरत फिदा हो जाती है और अपनी रहमतों की बारिश कर देती है। हाँ, कभी कभी ये जरूर होता है कि बिल्कुल वही ख्वाहिश पूरी नहीं होती, उसकी जगह किसी और बड़ी चीज की सूरत में वो ख्वाहिश पूरी हो जाती है। जैसे आप क्लर्क लगने की ख्वाहिश करें तो आपको सुपरिटेंडेंट लगा दिया जाए। कुदरत देती जरूर है, ना का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो अब सवाल यह है कि क्या आप अपनी जिंदगी को बदलने के लिए तैयार हैं? अगर हाँ, तो अपने ख्यालात, एहसासात और तवानाई को वो समत दें जहां आप जाना चाहते हैं। जो कुछ आप सोचते हैं वही आप अपनी जिंदगी में खींचते हैं। तो क्यों ना अपनी सोच को कामयाबी, खुशहाली और मस्बत इम्कानात से भर दिया जाए। कानून कशिश काम कर रहा है, सवाल यह है कि आप इसे अपने हक में कैसे इस्तेमाल करेंगे। मिलता है जावेद वही जो ठाने मन के अंदर, जो भी सोचें, जो भी समझें, जो चाहें सो पाएं।